करोड़ों रुपए 2 मिनट के अंदर हासिल करने का कमाल वजीफा, जिसने भी पढ़ा करोड़पति बन गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आज मैं आपको तमाम वजीफों का सरदार वजीफा बताने जा रहा हूँ। ये वजीफा महीनों में नहीं, ना ही दिनों में, बल्कि मिनटों में हर मुराद को पूरा कर देता है। ये वजीफा कर लेने के बाद देखते ही देखते आपकी आंखों के सामने आपकी हर मुराद, आपकी हर हाजत, आपकी हर की गई हर दुआ ऐसे कबूल होगी कि आप दंग रह जाएंगे। आज ये वजीफा रिज्क और दौलत के हवाले से बहुत खास है। बस आपने एक गिलास पानी लेकर अल्लाह समद के इस वजीफे को बताए गए तरीके से कर लेना है। उसके बाद करिश्मे और मौजज़ात आपको नजर आएंगी। आपको खुद अपनी आंखों पर भी यकीन नहीं आएगा। प्यारे बहन भाइयों, ये वजीफा आपने कैसे करना है और इस वजीफे को करने के दौरान आपने किन किन बातों का खास ख्याल रखना है, इसको जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा, ताकि कोई भी जरूरी बात आपसे छूट न जाए और आपका अमल अधूरा न रह जाए। मोहतरम नाज़रीन इकराम, अल्लाह ताला का इस्म मुबारक यानी अल्लाह ताला का नाम है अल्लाह समद यानी अस-समद, जिसका मतलब है बेनियाज। प्यारे बहन भाइयों, अल्लाह ताला के इस इस्म मुबारक को जो कोई भी अपनी जिंदगी में शामिल कर लेता है और थाम लेता है, यकीन माने अल्लाह ताला की जात उसे भी बेनियाज बना देती है। इसलिए अगर आप भी अपनी तकदीर और किस्मत को हमेशा के लिए बदलना चाहते हैं तो आज मैं आपको अल्लाह समद का जो वजीफा बताने जा रहा हूं, उसे बस आपने एक दफा आजमा लेना है। फिर देखें आपकी आंखों के सामने आपकी किस्मत कैसे बदलती है, वो भी महीनों में नहीं, दिनों में नहीं, बल्कि मिनटों में। अल्लाह समद की इस वजीफे को आप किसी भी मकसद और किसी भी हाजत के लिए कर सकते हैं। किसी भी दुआ की कबूलियत के लिए किया जा सकता है। अगर किसी शख्स पर कर्ज चढ़ गया है, फिर चाहे वो कर्ज लाखों का नहीं, करोड़ों का ही क्यों ना हो, और कर्जदार उसके दरवाजे पर आकर बैठ चुके हों और उसके पास कर्ज को अदा करने के लिए कोई जरिया या कोई रास्ता ना हो, बस वो शख्स अल्लाह समद के इस अमल को कर ले, इस वजीफे को कर ले, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसके लिए ऐसे ऐसे असबाब पैदा कर देंगे कि उसका कर्ज कैसे उतरेगा कि किसी को भी पता नहीं चलेगा। ऐसे तमाम बहन भाई जो कि कारोबार के हवाले से परेशान है, जो कि ये शिकायत करते नजर आते हैं कि पहले उनका कारोबार चला करता था, वो लाखों कमाते थे, लेकिन अब वही कारोबार अपने खर्चे भी नहीं निकाल पा रहा। आपने कोई नया कारोबार शुरू किया है जिसे आप बहुत तेजी से चलाना चाहते हैं और मुनाफा बख्श बनाना चाहते हैं, तो दोनों सूरतों में आप अल्लाह समद के इस वजीफे को कर सकते हैं। इसी तरह बहुत से बहन भाई कमेंट में ये शिकायत करते हुए नजर आते हैं कि उन्होंने आला तालीम हासिल की है लेकिन इन्हें उनकी पसंद और मयार की नौकरी नहीं मिल रही। ऐसे बहन भाई अपनी पसंद और अपने मयार की नौकरी के लिए भी अल्लाह समद के इस वजीफे को कर सकते हैं। इसी तरह ऐसे तमाम बहन भाई जो माला माल होना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि उनके पास बहुत ही ज्यादा दौलत, बहुत ही ज्यादा पैसा हो जाए, उनके पास बड़ा घर हो, बड़ी गाड़ी हो, तो आप दौलतमंद बनने के लिए, बल्कि अरबपति बनने के लिए अल्लाह समद के इस वजीफे को कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला जो भी अल्लाह ताला पर पूरा तवक्कल रखते हुए अल्लाह समद के इस वजीफे को करेगा तो उस पर दौलत ऐसे बरसेगी जैसे बरसात में बारिश बरसती है। इसी तरह ऐसे तमाम बहन भाई जिनके रिश्ते नहीं आ रहे या जिनकी शादी में रुकावटें आ रही हैं, अपनी मनपसंद जगह पर रिश्ते करवाने के लिए भी इस वजीफे को कर सकते हैं। इसी तरह कामयाबी हासिल करने के लिए या किसी हाजत को पूरा करने के लिए भी, गोया आप दुनिया के किसी भी मकसद के लिए अल्लाह समद के इस वजीफे का सहारा ले सकते हैं। और जैसा कि प्यारे बहन भाइयों, मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बताया कि अल्लाह समद का मतलब है बेनियाज, और यकीनन इसमें कोई शक नहीं कि अल्लाह बेनियाज है। लेकिन जो शख्स भी अल्लाह ताला के इस इस्म मुबारक यानी अल्लाह ताला के इस नाम को थाम लेता है, यकीन माने मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है, अल्लाह ताला उस शख्स को तमाम मखलूक के हवाले से इस तरह बेनियाज बना देते हैं कि इस शख्स को दोबारा किसी मर्द की जरूरत नहीं पड़ती। वो शख्स फिर चाहे जिस चीज की भी ख्वाहिश करता है वो भी चाहता है, अल्लाह ताला उसे हर नेमत, हर एक चीज अता फरमा देते हैं। तो प्यारे बहन भाइयों, गौर से सुन लें कि आपने अल्लाह समद के इस वजीफे को कैसे करना है और किन बातों का ख्याल रखना है, गौर से सुनिएगा, क्योंकि जैसे आपको बताया जा रहा है आपने बिल्कुल वैसे ही अल्लाह समद का ये वजीफा करना है, क्योंकि अल्लाह समद का ये वजीफा जलाली वजीफा है। अल्लाह समद का ये वजीफा करने से सबसे पहले अपने अल्लाह समद का लफ्जी मायनी अच्छी तरह से जहन नशीन कर लेना है, क्योंकि अल्लाह ताला के किसी भी इस्म मुबारक से आप उसी वक्त पूरी तरह से फायदा हासिल कर सकते हैं जब आपको अल्लाह ताला के इस इस्म मुबारक का जो लफ्जी मायनी है वो अच्छी तरह जहन नशीन हो जाए। इसलिए सबसे पहले आपने अपने जहन में उतार लेना है कि अल्लाह समद का लफ्जी मायनी है बेनियाज, यानी ऐसी जात जो हर चीज से बेनियाज है। आज मैं आपको एक गाँव का वाकया सुनाता हूँ। अल्लाह समद की
دارآمد کسی خاتون کا واقعہ ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ میں کھاریاں شہر میں لیڈی ہیلتھ ورکر ہوں۔ ایک دفعہ میں کھاریاں کے ساتھ واقع ایک گاؤں میں بچوں کو پولیو کے قطرے پلانے گئی۔ ایک خاتون نے مجھے باتوں باتوں میں اپنی زندگی کا ایک سچا واقعہ بتایا، جس کی میں نے گاؤں میں موجود کئی خواتین سے تصدیق بھی کی ہے۔ اس عورت نے کہا، باجی میرا میاں باہر کے ملک میں تھا، کمپنی نے میرے میاں کے 12 لاکھ روپے دینے تھے کہ جھگڑا ہو گیا، انہوں نے میرے میاں کو واپس پاکستان بھیج دیا۔ اس وقت اس کے پاس تقریباً 30,000 روپے تھے، جبکہ پچھلے 6 ماہ سے انہیں تنخواہ بھی نہیں ملی تھی۔ گھر آئے تو میں نے پچھلے 6 ماہ سے قرضہ لے کر کاغذ کے کالے کیے ہوئے تھے۔ جب میں نے پیسے مانگے تو ناراض ہونے لگے کہ میرے پاس صرف 30,000 روپے ہیں اور قرضہ تم نے 60,000 روپے لیا ہے، میں کہاں سے دوں؟ جھگڑا اتنا بڑھا کہ بات علیحدگی تک جا پہنچی۔ کسی بزرگ نے مجھے یہ وظیفہ دیا کہ 1.25 کلو گندم کے ہر دانے پر اللہ الصمد پڑھیں اور پھر نہر میں گرا دیں۔ آپ یقین جانیے، صرف ایک دن دانے پھینکے، دوسرے دن کمپنی والوں نے 12 لاکھ کا چیک انہیں بھیج دیا۔ امید تو دور کی بات، کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ پیسے مل جائیں گے۔ چونکہ میں لیڈی ہیلتھ ورکر ہوں، لہٰذا گھر کا ہر فرد مجھ پر اعتماد کرتا ہے۔ ایک دفعہ ویکسینیٹر ٹیکے لگانے آیا، میں گھر میں بچے کو بلانے گئی کہ اس کی ماں بچے کو حفاظتی ٹیکے لگوا لے۔ معلوم ہوا کہ ماں تو گھر میں نہیں ہے۔ پوچھنے پر پتا چلا کہ وہ گھر والوں سے روٹ کر ہمسائے کے گھر گئی ہے۔ 5 دن کی بیٹی تھی اور دوسری 1.5 سال کی گھر میں ساس اور اس کا بیٹا بیٹھے تھے۔ میں ہمسائے کے گھر گئی، سردی کا موسم تھا۔ وہ عورت اپنی بچیوں کو لے کر لیٹی تھی۔ جہاں وہ عورت گئی تھی، بتاتی چلوں کہ ان کا ایک ہی کمرہ تھا، نہ کچن تھا، بات نہ برآمدہ۔ جب میں نے وجہ پوچھی تو کہنے لگی بچی بیمار تھی، میرے پاس پیسے نہیں تھے، میں کسی سے پیسے ادھار لے کر دوائی لائی تو خاوند آ کر ناراض ہوا اور بات بڑھتے بڑھتے لڑائی جھگڑے تک پہنچ گئی۔ اب میں نے ادھر نہیں رہنا، اپنے میکے جاؤں گی۔ گھر والے کہنے لگے کہ ہم نے اس کو کہا تھا کہ ہم تمہیں تمہارے والدین کے گھر چھوڑ آتے ہیں، مگر اس نے انکار کر دیا۔ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا پڑھوں اور یہ مان جائے۔ میں نے دل ہی دل میں درود شریف پڑھ کر اللہ الصمد تقریباً 21 بار پڑھا، عورت پر پھونکنا شروع کر دیا۔ 21 بار پڑھا ہوگا اور غیر محسوس طریقے سے 3 پھونکیں ماری۔ آپ یقین جانیے، پتہ نہیں مجھے کیوں اتنا یقین تھا کہ یہ مان جائے گی۔ میں نے اسے چلنے کو کہا، ایک بچی میں نے اٹھائی، ایک اس نے، اور اسے اس کے گھر چھوڑ آئی۔ اس کے خاوند اور ساس کو سمجھایا کہ ابھی کچھ نہیں کہنا، کم از کم میری لاج رکھنا۔ بعد میں پتہ چلا کہ اس کے ہمسائے ناراض ہو گئے تھے کہ ہماری بات نہ مانی اور پرائی باجی کی مان لی۔ یہ خود میرا اپنا واقعہ ہے جو میاں بیوی میں انمول خزانے کی وجہ سے صلح ہوئی۔ اسی طرح ایک واقعہ میری ایک ساتھی کا ہے۔ اس نے میرے ذریعے ایجنٹ کے پاس اپنے میاں کا کیس جمع کروایا تھا تاکہ وہ بیرون ملک جا سکے۔ مجھ سے تقریباً 20,000 روپے بھی دلوائے تھے۔ 6 ماہ گزر جانے کے بعد بھی اس کا کام نہیں بنا۔ میں خود پریشان ہو گئی تھی کہ نہ کام بنے نہ پیسے واپس ملے۔ میں نے اپنے ساتھی کو درود شریف پڑھنے کا کہا، مگر بات بنتی نظر نہ آئی۔ کافی دن سوچ بچار کے بعد میں نے اسے اللہ الصمد روزانہ 1000 پڑھنے کو کہا۔ میں خود بھی روزانہ 1000 اللہ الصمد کا ذکر کر رہی تھی۔ یقین جانیے 21 دن ہی نہیں گزرے تھے کہ ایجنٹ میرے گھر آ کر پیسے واپس دے گیا اور اللہ پاک نے اپنے نام کی برکت مجھے رسوائی سے بچا لیا۔ اب چلتے ہیں اپنے وظیفے کی جانب۔ آپ نے پانی کا ایک گلاس لے کر اپنے سامنے رکھ لینا ہے۔ اب آپ نے سب سے پہلے 1 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ 1 مرتبہ میرے ساتھ بھی درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے 3 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اب اس کے بعد آپ نے 110 بار آپ پڑھیں گے اللہ الصمد، یعنی آپ پڑھیں گے اللہ الصمد، یہ 1 بار ہو گیا، پھر پڑھیں گے اللہ الصمد۔ اسی طرح کرتے ہوئے آپ نے پورے 110 بار پڑھ لینا ہے۔ جب آپ اللہ الصمد 110 بار پڑھ لیں، اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرنی ہے۔ اپنی دعا میں آپ نے اپنی حاجت کا ذکر کرنا ہے، یعنی جو بھی آپ اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہتے ہیں۔ اگر آپ دولت مانگنا چاہتے ہیں، پیسہ مانگنا چاہتے ہیں، یا خدا نخواستہ آپ کی کوئی مشکل ہے جس مشکل سے آپ نکلنا چاہتے ہیں، جیسا کہ آپ پہ قرض چڑھا ہے، یا آپ کا کاروبار نہیں چل رہا، یا آپ اپنی من پسند کی نوکری حاصل کرنا چاہتے ہیں، یعنی جو بھی آپ
आपकी हाजत है, आपने दुआ में अल्लाह ताला से उसका जिक्र करना है। दुआ मांग लेने के बाद आपने आखिर में फिर से एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लेना है। उसके बाद आपने अपने सामने जो पानी का गिलास रखा है उस पे फूंक मारकर इस पानी को थोड़ा सा खुद भी पी लेना है, और अगर आपके घर में दीगर अफराद भी मौजूद हैं तो थोड़ा थोड़ा पानी उन अफराद को भी पिला देना है। प्यारे बहन भाइयों, जब तक आपकी हाजत पूरी नहीं हो जाती आपने रोजाना कम से कम एक बार अल्लाहुस समद के इस वजीफे को जरूर कर लेना है, और अल्लाह ताला पे पूरा यकीन तवक्कल रख के करना है। और जैसा कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया था, अल्लाहुस समद अल्लाह ताला का जलाली नाम है। प्यारे बहन भाइयों, इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ताला पे यकीन और तवक्कल रखकर आपने अल्लाह ताला पे यकीन समझ के इस वजीफे को करेंगे तो बहुत जल्द आपकी हर दुआ, आपकी हर हाजत इंशाअल्लाह ताला पूरी फरमा देंगे। इंशाअल्लाह आज आपकी हर हाजत पूरी होने वाली है। बस नीयत के साथ और पूरे कामिल यकीनी के साथ इस वजीफे को बताए हुए तरीके के मुताबिक कर लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। अल्लाह हम सब का हामी नासिर हो, आमीन। नादरीन, कमेंट बॉक्स में अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम जरूर टाइप